पाकिस्तान ने चीन के ताउन से मकामी इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट कामयाबी से लॉन्च कर दिया। सैटेलाइट शहरी मनसूबाबंदी, डिजास्टर मैनेजमेंट, फूड सिक्योरिटी, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डेटा फराहम करेगा। ISPR ने EO3 सैटेलाइट कामयाब लॉन्चिंग अहम संग मील करार दे दिया। वज़ीर आज़म ने इस पाको के इंजीनियर्स और साइंसदानों की पेशावराना महारत को सराहा। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पाकिस्तान की काविशें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और वफ़द की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की शिरकत। वज़ीर आज़म और ईरानी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान खत्ते की सूरत हाल पर बातचीत हुई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से अलहदा मुलाकातें। खत्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख़याल। इस्लामाबाद में अब्बास अराग़ची का अमरीकी हुकाम से मुलाकात का कोई मंसूबा नहीं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का दो टोक पैगाम। तर्जुमान इस्माइल वाक़ई ने वाज़ेह किया कि अमरीकी हुकाम को ईरान का मौक़िफ़ पाकिस्तान के जरिए पहुँचाया जाएगा। ईरान के खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने अमरीका को ग़ज़ा की और बहरी राहज़नी पर रद्द-ए-अमल से खबरदार किया। मुसल्लह अफ़वाज पहले से ज़्यादा ताकतवर और तैयार हैं। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का बयान। ईरान ने अमरीकी फौजी अड्डों को सरकारी तौर पर तस्लीम किए जाने वाले नुकसान से कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचाया। अमरीकी न्यूज़ नेटवर्क NBC न्यूज़ का इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक इन अड्डों और आलात की मरम्मत पर अरबों डॉलर्स लागत आ सकती है। और भक्कर में जमीन के तनाज़े पर 2 गिरोहों में फायरिंग, 5 अफराद जाम बहक, 6 जख्मी। IG पंजाब का नोटिस, RPO सरगोदा से रिपोर्ट तलब। पाकिस्तान ने चीन के ताउन से मकामी इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट कामयाबी से लॉन्च कर दिया। सैटेलाइट शहरी मनसूबाबंदी, डिजास्टर मैनेजमेंट, फूड सिक्योरिटी, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डेटा फराहम करेगा। ISPR ने EO3 सैटेलाइट कामयाब लॉन्चिंग अहम संग मील करार दे दिया। वज़ीर आज़म ने इस पाको के इंजीनियर्स और साइंसदानों की पेशावराना महारत को सराहा। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पाकिस्तान की काविशें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और वफ़द की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की शिरकत। वज़ीर आज़म और ईरानी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान खत्ते की सूरत हाल पर बातचीत हुई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से अलहदा मुलाकातें। खत्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख़याल। इस्लामाबाद में अब्बास अराग़ची का अमरीकी हुकाम से मुलाकात का कोई मंसूबा नहीं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का दो टोक पैगाम। तर्जुमान इस्माइल वाक़ई ने वाज़ेह किया कि अमरीकी हुकाम को ईरान का मौक़िफ़ पाकिस्तान के जरिए पहुँचाया जाएगा। ईरान के खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने अमरीका को ग़ज़ा की और बहरी राहज़नी पर रद्द-ए-अमल से खबरदार किया। मुसल्लह अफ़वाज पहले से ज़्यादा ताकतवर और तैयार हैं। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का बयान। ईरान ने अमरीकी फौजी अड्डों को सरकारी तौर पर तस्लीम किए जाने वाले नुकसान से कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचाया। अमरीकी न्यूज़ नेटवर्क NBC न्यूज़ का इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक इन अड्डों और आलात की मरम्मत पर अरबों डॉलर्स लागत आ सकती है। और भक्कर में जमीन के तनाज़े पर 2 गिरोहों में फायरिंग, 5 अफराद जाम बहक, 6 जख्मी। IG पंजाब का नोटिस, RPO सरगोदा से रिपोर्ट तलब। पाकिस्तान ने चीन के ताउन से मकामी इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट कामयाबी से लॉन्च कर दिया। सैटेलाइट शहरी मनसूबाबंदी, डिजास्टर मैनेजमेंट, फूड सिक्योरिटी, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डेटा फराहम करेगा। ISPR ने EO3 सैटेलाइट कामयाब लॉन्चिंग अहम संग मील करार दे दिया। वज़ीर आज़म ने इस पाको के इंजीनियर्स और साइंसदानों की पेशावराना महारत को सराहा।
امریکہ ایران مذاکرات کے دوسرے دور کے لیے پاکستان کی کاوشیں، وزیراعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وفد کی ملاقات، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی شرکت، وزیر اعظم اور ایرانی وزیر خارجہ کے درمیان خطے کی صورتحال پر بات چیت ہوئی، ایرانی وزیر خارجہ کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے علیحدہ ملاقاتیں، خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسلام آباد میں عباس عراقچی کا امریکی حکام سے ملاقات کا کوئی منصوبہ نہیں، ایرانی وزارت خارجہ کا دو ٹوک پیغام، ترجمان اسماعیل واقعی نے واضح کیا کہ امریکی حکام کو ایران کا موقف پاکستان کے ذریعے پہنچایا جائے گا۔ ایران کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے امریکہ کو غزہ کی اور بحری راہزنی پر رد عمل سے خبردار کیا، مسلح افواج پہلے سے زیادہ طاقتور اور تیار ہیں، ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کا بیان۔ ایران نے امریکی فوجی اڈوں کو سرکاری طور پر تسلیم کیے جانے والے نقصان سے کہیں زیادہ نقصان پہنچایا، امریکی نیوز نیٹ ورک NBC نیوز کا انکشاف، رپورٹ کے مطابق ان اڈوں اور آلات کی مرمت پر اربوں ڈالرز لاگت آ سکتی ہے۔ اور بھکر میں زمین کے تنازع پر 2 گروہوں میں فائرنگ، 5 افراد جاں بحق، 6 زخمی، IG پنجاب کا نوٹس، RPO سرگودا سے رپورٹ طلب۔ پاکستان نے چین کے تعاون سے مقامی الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ کامیابی سے لانچ کر دیا، سیٹلائٹ شہری منصوبہ بندی، ڈیزاسٹر مینجمنٹ، فوڈ سیکیورٹی، ماحولیات کے تحفظ کے لیے ڈیٹا فراہم کرے گا۔ ISPR نے EO3 سیٹلائٹ کامیاب لانچنگ اہم سنگ میل قرار دے دیا، وزیر اعظم نے اسپاکو کے انجینئرز اور سائنسدانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ امریکہ ایران مذاکرات کے دوسرے دور کے لیے پاکستان کی کاوشیں، وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وفد کی ملاقات، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی شرکت، وزیر اعظم اور ایرانی وزیر خارجہ کے درمیان خطے کی صورتحال پر بات چیت ہوئی، ایرانی وزیر خارجہ کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے علیحدہ ملاقاتیں، خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسلام آباد میں عباس عراقچی کا امریکی حکام سے ملاقات کا کوئی منصوبہ نہیں، ایرانی وزارت خارجہ کا دو ٹوک پیغام، ترجمان اسماعیل واقعی نے واضح کیا کہ امریکی حکام کو ایران کا موقف پاکستان کے ذریعے پہنچایا جائے گا۔ ایران کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے امریکہ کو غزہ کی اور بحری راہزنی پر رد عمل سے خبردار کیا، مسلح افواج پہلے سے زیادہ طاقتور اور تیار ہیں، ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کا بیان۔ ایران نے امریکی فوجی اڈوں کو سرکاری طور پر تسلیم کیے جانے والے نقصان سے کہیں زیادہ نقصان پہنچایا، امریکی نیوز نیٹ ورک NBC نیوز کا انکشاف، رپورٹ کے مطابق ان اڈوں اور آلات کی مرمت پر اربوں ڈالرز لاگت آ سکتی ہے۔ اور بھکر میں زمین کے تنازع پر 2 گروہوں میں فائرنگ، 5 افراد جاں بحق، 6 زخمی، IG پنجاب کا نوٹس، RPO سرگودا سے رپورٹ طلب۔